बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा वो कुरानिक स्टडीज़ में नेक्स्ट हमारा टॉपिक आ रहा है वो है सूरत फुरकान। सूरत फुरकान में बेसिकली जो 63 टू 77 वर्सेस हमने पढ़नी है, 63 से 70 आयात। इसमें जो थीम आ रहा है वो है माशरती आदाब के हवाले से। इसमें मुख्तलिफ जो क्वालिटीज़ बयान की गई है मोमिनीन की, तो वो डिस्कशन आ रही है। दूसरे वो किन एक सोसाइटी में मूव करते हुए किन बातों को मद्देनज़र रखते थे, यहाँ पर जो है ना उनकी वो क्वालिटीज़ बयान की गई हैं। तो पहली आयत में हम पढ़ते हैं तो बेसिकली इबादुर रहमानियन के अल्लाह ताला के बंदों की जो पहली खसूसियत बयान की गई है वो अल्लाह ताला उस हवाले से फरमाते हैं कि वह इबादुर रहमान अल्लाज़ीना के रहमान के बंदे वो हैं यमशून अलल अर्दी हाउनन के जब ज़मीन पर चलते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता चलते हैं, दबे कदमों से चलते हैं। व इज़ा हतबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामन, और जब उनसे कोई नासमझ लोग बात करते हैं, जाहिलीन जब बात करते हैं, जाहिल लोग बात करते हैं, जो इल्म नहीं रखते हैं वो बात करते हैं तो कहते हैं सलाम। और दूसरी जब आयत में हम देखते हैं तो अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है कि वल्लज़ीना याबिदूना लिरब्बिहिम सुज्जादन व क़ियामन, कि वो लोग जब अपने रब के सामने सजदा करते हैं यानी कि इबादुर रहमान, तो वो खड़े होकर रात गुजारते हैं यानी कि नफली इबादत भी अदा करते हैं। पहली आयत में जो इबादुर रहमान की खसूसियत बयान की गई है वो आ जाती है इनमें आजी है उनकी सारी, और यानी कि वो आहिस्ता अंदाज में चलते हैं। और इस हवाले से कुरान मजीद में हज़रत लुक़मान के जो है वो बेटे को नसीहत की गई थी, वो भी इस हवाले से है कि ज़मीन पर अकड़ कर ना चले, बेशक अल्लाह ताला किसी भी अकड़ कर चलने वाले को जो है ना उस फ़ख्र को पसंद नहीं करते हैं, बल्कि मतानत और वक़ार से चलना चाहिए। और अगर आप अकड़ कर चलेंगे तो वो पसंदीदा तरीन अमल होगा। दूसरी जो खसूसियत बयान की गई है वो बुर्दबारी नरम हुई आ रही है, जैसे कि वाइज़ा तबाह जाहिलून क़ालू सलामन, कि जब जाहिल लोग नासमझ लोग जो हैं जिनको किसी चीज़ का इल्म नहीं है उनसे जब बात करते हैं तो वो सलाम कह के गुजर जाते हैं, कि उनके साथ ज़्यादा बहस नहीं करते हैं बल्कि वहाँ से हट जाते हैं। यही अमल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी था, जिसकी एग्जांपल हम देखते हैं कि एक दफ़ा एक देहाती ने आपसे मुलाकात की है और गुजरते हुए उसने इतनी शिद्दत से चादर खींची है कि गर्दन ज़ख्मी हो गई है, तो आपने जो है ना उसको नरमी से जवाब दिया था, उसका सामान उसको दे दिया था जो उसका वहाँ पर रहता था। दूसरी जो खसूसियत बयान की गई है वो है कि रातों को इबादत का उसके बाद साथ ही वो जो है वो अल्लाह की पकड़ और अजाब दोज़ख के अजाब का खौफ भी वो लोग रखते हैं। और यहाँ पर जो है वो कहते हैं कि दो मानी बयान किए गए हैं हुरामन लफ्ज़ के। गुरामन से मुराद कहते हैं कि एक ऐसा अजाब है जो चिमट जाने वाला हो और छोड़ने वाला ना हो, यानी कि दायमी जो अजाब रहता है मुसलसल। दूसरा इसका मतलब होता है हलाक कर देने वाला, और दायमी और हलाक कर देने या चिमटने वाले से जो है ना वो ज़्यादा इसमें रखता है कि हलाकत खेज को योर अजाब कहते हैं कि और कोई हो ही नहीं सकता। उसके बाद जो है वो अगली जो आयत हम देखते हैं तो उसमें बताया हो कि इन्ना सात मुस्तकरी व मुकामन, कि बेशक वो बहुत बुरा ठिकाना और बहुत बुरी क़याम गाह है। अब यहाँ पर जो क़याम गाह या ठिकाना बयान किया गया है यानी कि जहन्नम का हवाले से बयान किया गया है कि वो एक बहुत बुरा ठिकाना और बुरी क़याम गाह होगी। और जो मोमिन लोग हैं जो नेक अमाल सर अंजाम देते हैं, जिनमें आजिज़ इंकिसारी पाई जाती है, बुर्दबारी पाई जाती है, अल्लाह ताला की राह में वो जो है ना इबादत करते रहते हैं रातों को टूट के, तो वो इस क़यामगाह से जो है वो पनाह मांगते हैं। उसके बाद अगली जो खसूसियत हज के हवाले से है कि किस तरह वो हज करते हैं कि वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम यसरिफ़ू व लम यक़्तरू, कि वो लोग जब हज करते हैं तो फजूल हर्जी नहीं करते हैं और ना ही तंगी, यानी ना इसराफ होता है ना तसरीफ़ होती है। वकाना बैन ज़ालिका क़वाम, मन के इन दोनों के दरमियान इतदाल पर जो है ना वो उनके अमाल होते हैं, उसके मुताबिक वो हर्ज करते हैं। वल्लज़ीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखरा, के जो अल्लाह के सिवा किसी और मबूद को या उनके साथ किसी और को इबादत में शरीक नहीं करते हैं, नहीं पुकारते हैं। इस शख्स को नाहक कत्ल नहीं करते हैं जिसे अल्लाह ने हराम करार दिया है। वला यज़्नूना, और ना वो बदकारी करते हैं। मन यफ़अल ज़ालिका यल्का असामन, और जिसने ये किया वो गुनाह में फिर जा पड़ा। फिर अगली आयत हम देखते हैं तो इसमें बेसिकली जो डिस्कशन की गई है वो बयान किया गया है मुख्तलिफ पॉइंट्स इसमें, कि वो लोग जो अल्लाह ताला के यानी कि शिर्क नहीं करते हैं। तो सबसे पहले है कि अल्लाह ताला की इबादत वो लोग करते हैं, उसको ही इलाह मानते हैं। दूसरा जो है वो आ जाती है बात किसी को नाहक कत्ल करना, तो उससे भी वो बचने की कोशिश करते हैं, बदकारी वो नहीं करते हैं।
اور پھر ان میں سے جو یہ اعمال سر انجام دے گا وہ گناہ کبیرہ کرے گا، اور گناہ کبیرہ کا سزا جو ہے وہ کسی طور پر بخشش نہیں ہوتی ہے۔ اس کے بعد اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یضاعف العذاب یوم القیامت، کہ قیامت کے دن پھر اس کو دگنا عذاب دیا جائے گا۔ اب قیامت کے دن دگنا عذاب کیا دیا جائے گا؟ جو پچھلی آیت میں ہم نے پڑھا کہ وہ شرک اگر کرتے ہیں، برے اعمال سر انجام دیتے ہیں، تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا؟ قیامت کے دن کو دگنا عذاب دیا جائے گا، یلحد فیہ مہانا، اور اس میں ذلیل ہو کر وہ پڑا رہے گا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا من تابا، اور پھر جس نے توبہ کی، وآمن عاملا صالحا، اور ایمان بھی لایا ہے، نیک اعمال سر انجام دیے ہیں، فاولئک یبدل اللہ، پھر اللہ کیا کرے گا؟ بدل دے گا، تبدیل کر دے سیئاتہم، اس کے گناہوں کو، حسناتین، اس کی نیکیوں میں، یعنی کہ برائیوں کی جگہ وہ نیکیوں میں بدل دے گا۔ لیکن اس کے لیے کنڈیشن کیا آ رہی ہے کہ اس نے دل سے توبہ کی، اس کے بعد دوبارہ وہ کام سر انجام نہیں دیا، کیونکہ وقان اللہ غفور رحیم ہے، کہ اللہ بہت بخشنے والا مہربان ہے۔ اس کے بعد اگلی آیت میں فرمایا ہے کہ من تاب عامل صالحا، جس نے توبہ کی اور نیک عمل کیے، انہ، پھر کیا ہوگا؟ یتوب الی اللہ متان، وہ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیں گے۔ اگلی خصوصیت جو مومنین کی بتائی گئی ہے، عباد الرحمن کی بتائی گئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ والذین لا یشہدون الزور، کہ والذین لا یشہدون الزور، کہ جو بےہودہ باتوں میں شامل نہیں ہوتے ہیں، وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ، اور بےہودہ باتوں کے پاس بھی نہیں گزریں گے، مَرُّوا کِرَامًا، تو شریفانہ طور پر گزریں گے، جب ان سے گزریں گے تو۔ اب بےہودہ باتوں سے کیا مراد؟ جہاں پر فضول قسم کی ڈسکشن چل رہی ہوتی ہے، جس کا کوئی بے معنی باتیں ہوتی ہیں، جس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، تو وہ ان میں شامل نہیں ہوتے، بلکہ خاموشیاں تو اختیار کر لیتے ہیں یہاں وہاں سے، یا پھر خاموشی سے گزر جاتے ہیں۔ والذین اذا ذکر بآیات ربہم، اور جو لوگ جب ان کے رب کی طرف سے آیتیں دی جاتی ہیں اور سمجھایا جاتا ہے، لم یخرجوا، تو ان پر پھر وہ لم یخروا علیہا، تو پھر اس پر وہ بہرے اندھے ہو کر، سمن ایامن، گرتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، بہرے اندھے ہو کر نہیں گرتے ہیں، بلکہ اس کو سمجھ کر چلتے ہیں، اس کے مطابق پھر زندگی گزارتے ہیں۔ والذین یقولون ربنا ھب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، کہ جو کہتے ہیں کہ ہمارے رب ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما، وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا دے، یعنی کہ مختلف باتوں کو مد نظر رہتے ہیں، جیسے آج یہ ساری آ گئی، شرک نہ کرنا، بدکاری نہ کرنا، نیک اعمال کا سر انجام دینا، راتوں کو جو ہے وہ قیام کرنا، بےہودہ باتوں میں طرف دھیان نہ دینا، اور وہاں سے ہٹ جانا شریفانہ طریقے سے، مہذب طریقے سے، تو پھر وہ ساتھ میں اپنے لیے دعا بھی کرتے ہیں، اور پھر انہی لوگوں کو جو ہے نا اس چیز کا بدلہ دیا جائے گا۔ اگلیات ہم دیکھتے ہیں کہ اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، کہ وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا ان کے بدلے میں پھر جنت ان کو دی جائے گی۔ وَيَلْقَوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا، اور ان کا وہاں دعا اور سلام سے استقبال کیا جائے گا۔ خالدین فیہا، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ حسنا مستقرا و مقام، وہی ان کے ٹھہرنے اور رہنے کی خوبصورت جگہ بھی ہوگی۔ قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ، کہہ دو کہ میرا رب تمہاری پرواہ نہیں کرتا ہے اگر تم اسے نہ پکارو، یعنی کہ یہ تم کام سر انجام دیتے ہو تو تمہیں اس چیز کا بینیفٹ ملے گا۔ اگر تم یہ کام سر انجام نہیں دیتے ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے ہو، ویسے ہی زندگی گزار دیتے ہو، اچھائی برائی میں فرق کرنا نہیں جانتے ہو، تو پھر کیا ہوگا کہ اللہ بھی تمہاری پرواہ نہیں کرتا ہے کہ اگر تم اس کو نہیں پکارتے ہو۔ فقط کذبتم فسوف یکون لزاما، پھر کیا ہوگا؟ تم اس کو جھلا چکے تو پھر اس کا وبال پٹ کر رہے گا، یعنی کہ اس کی سزا بھی تمہیں ملے گی اگر تم وہاں سے ہٹ جاتے ہو۔ تو یہ کچھ پوائنٹس ہیں جو ہم نے عباد الرحمن یعنی کہ بشرطی آداب کے حوالے سے ڈسکس کیا ہے، کچھ پوائنٹس ہیں، کچھ کوالٹیز ہیں، یہ مومنین کی صفات میں آ جائے گا۔ تو یہ ہمارا آج کا ٹاپک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ہم لیکچر میں نیکسٹ ٹاپک ڈسکس کریں گے۔ تھینک یو۔